गुज़श्ता रात ज़मान पार्क में एक काले शीशों वाली गाड़ी आके रुकती है जिसमें एक अहम शख्सियत मौजूद होती है और उस अहम शख्सियत की मुलाकात रात ज़मान पार्क में इमरान खान से हो गई है। ये इतनी उजलत में किसने तजवीज़ दिया और फिर इस नाम की रजिस्ट्रेशन अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में क्यों नहीं हुई है? पार्टी परचम भी बड़ी उजलत में अनवेल किया गया, बेनकाब किया। असल में क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कोई हकीकत है? यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी या अल्टीमेटली ये चिराग जलेंगे मगर कहीं और जाके? अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ से जारी सियासी बैटल ग्राउंड में एक बड़ी अहम तब्दीली रुनुमा हुई है और ये तब्दीली गुज़श्ता रात आई है और गुज़श्ता रात ज़मान पार्क में एक काले शीशों वाली गाड़ी आके रुकती है जिसमें एक अहम शख्सियत मौजूद होती है और उस अहम शख्सियत की मुलाकात रात ज़मान पार्क में इमरान खान से हो गई है। इस मुलाकात में क्या तय पाया है, क्या तब्दीलियां आने वाली हैं और अगले 2 दिन अहम क्यों हैं, आज के इस व्लॉग में इसी पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जहांगीर तरीन ने भी लंदन जाने का फ़ैसला किया है। अभी तक उसको होल्ड किया हुआ है क्योंकि वो भी कैंसर सर्वाइवर हैं। जहांगीर तरीन का इलाज भी लंदन में होता है, लेकिन उससे पहले परवेज़ खटक साहब के बारे में हमने आपको बताया था कि वो भी बरतानिया के दौरे पर चले गए हैं। बरतानिया में कौन है? वहाँ पर कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब भी मौजूद हैं। लंदन प्लान का भी मुल्की सियासत के अंदर खासा तस्करा और तबसरा होता है। अब जहांगीर तरीन साहब की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जैसे हमने कहा था कि नई बोतल में पुरानी शराब डालने के मुतरादिफ या नई टोकरी में पुराने अंडे डालने के मुतरादिफ है। ये अंडे तब्दीली कैसे लाएंगे, इनकलाब का तराना कैसे पढ़ेंगे और फिर तब्दीली कैसे आ जाएगी, ये मुँह और मसूर की दाल, ये नहीं हो सकता। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी नाम बड़ा मुश्किल है, औखा सा है लेने में। ये इतनी उजलत में किसने तजवीज़ दिया और फिर इस नाम की रजिस्ट्रेशन अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में क्यों नहीं हुई है? पार्टी परचम भी बड़ी उजलत में अनवेल किया गया, बेनकाब किया गया। लेकिन ये पार्टी परचम और लोगो और ये सारी चीज़ें अभी कार्रवाई तो नहीं हुई है, यानी ऑफिशियल रिकॉर्ड्स का हिस्सा नहीं बना है। यहाँ पर हकीकी तहरीक इंसाफ, हकीकी के नाम से एक जमात आती है और यासिर नामी शख्स जाके फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन का दरवाज़ा खटखटा देता है। इतनी बड़ी तब्दीली आ रही हो, बड़े बड़े बुर्ज उलट रहे हों और जाके जहांगीर तरीन के साथ बैठ रहे हों और फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो जाए और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर सहाफ़ियों के सवालों का जवाब भी ना दिया जाए। एक लिखी हुई तहरीर को पढ़ के जहांगीर तरीन और अलीम खान चले जाएँ, उसमें फवाद चौधरी अपने चेहरे को छुपाते रहें, फ़याज़ुल हसन चौहान जो है वो अपनी आँखों में को मलते रहें और फिर मुराद राज जैसे लोग हैं वो भी सोचते रहें कि हो क्या रहा है, अली जैदी जैसे लोग भी सर पकड़ कर बैठे हुए हों, तो ये हो क्या रहा है? असल में क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कोई हकीकत है? यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी या अल्टीमेटली ये चिराग जलेंगे मगर कहीं और जाके? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। गुज़श्ता रात एक खबर आई और उस खबर के मुताबिक सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उसकी बॉटम लाइन क्या है, होने क्या जा रहा है, एग्जैक्ट होना क्या है। होना यह है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी असल में एक सिर्फ आई वॉश है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी दिखाई जा रही है एक प्रेशर बिल्डअप करने के लिए, एक दबाव बढ़ाने के लिए, और वो दबाव किस लिए है? उसके लिए है कि जो मान नहीं रहा है, उसके लिए है जो मैं ना मानूं की रट लगाए हुए, उसके लिए जो कहता है कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। मेरा ख्याल है कि आप पहुंच गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। उसको सिर्फ ये दिखाना है कि भाई तुम पावरलेस हो, तुम टूथलेस हो, तुम विंगलेस हो, हमने तुम्हारे परों को काट दिया है, अब उड़ना चाहो भी तो उड़ नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि वो लोग जिनके सहारे, जिनके साथ चलने हम कदम कांधे से कांधा मिला के चलना था, वो सारे उठा उठा के हमने वन बाय वन एक टोकरी में डाल दिए हैं। इसलिए मैसेज शुड बी वेरी लाउड एंड क्लियर कि आपके लिए कोई जगह नहीं है। आप जहां मर्जी दरवाजा खटखटा के देख लें, जिस दरवाजे पे दस्तक देंगे वो दरवाजा आपको बंद मिलेगा। आपने एक्सप्रेस ट्रेन को मिस कर दिया है। सिर्फ ये मैसेज देना मकसूद था, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। आप अगर ये कहें कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आम इंतखाबात के अंदर कोई बहुत बड़ी थम्पिंग मेजॉरिटी से जीत जाएगी या ये लोग इनको मुंतखब करा लेंगे, वो लोग जो इस पार्टी में मौजूद है उनको भी पता है कि हमारा मुस्तकबिल जो है वो सियासी मुस्तकबिल खासा तारीख है, हमें वोट शोट कोई नहीं पड़ने, सिर्फ उनके अलावा के जो इलेक्टेबल्स हैं जो अपना वोट निकाल लेते हैं। अदरवाइज अगर कोई ये समझे कि ये पार्टी पॉलिटिकल फ्यूचर रखती है तो ऐसा हरगिज नहीं है, ऐसा मत सोचिए। तो फिर सवाल यह है कि इस पार्टी को बनाने का और इसको इसका मुस्तकबिल तय करने का जो मजाज अथॉरिटी है वो कौन है? वो वही लोग हैं जो इसके लोगों को एक जगह पे पहले मुत्तहिद कर रहे हैं, एक प्रेशर, एक लावा बिल्डअप कर रहे हैं। वो प्रेशर एक खास पर्सनालिटी के लिए है और उस पर्सनालिटी को यह दिखाना है कि तुम माइनस हो, तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि अब तुम रास्ते से हट जाओ। अब उसके लिए आपको याद होगा कि एक मुलाकात हुई थी
زمان پارک میں شاہ محمود قریشی صاحب کی. شاہ محمود قریشی جب اڈیالہ سے رہا ہو کے آئے تھے تو انہوں نے رخ کیا تھا زمان پارک میں. زمان پارک میں ہونے والی اس ملاقات میں شاہ محمود قریشی نے اپنا کلیجہ نکال کے باہر رکھ دیا تھا کہ خان صاحب یہ صورتحال ہے, پولیٹیکل پلس یہ ہے, مان لیں سائیڈ لائن ہو جائے, کارکنان بھی باہر آ جائیں گے, سیاست بھی بچ جائے گی. لیکن عمران خان نے شاہ محمود قریشی کو شٹ اپ کال دے دی تھی اور پھر رپورٹڈلی تلخ کلامی بھی ہوئی تھی. یعنی جو ملاقات کا پہلا دور ہے اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے ٹیلی فون بند کر دیے تھے, یعنی وہ بتانے کی پوزیشن میں یا موڈ میں نہیں تھے. اس کے بعد اب ملاقات کا دوسرا روز یا دوسرا دور گزشتہ رات ہوا ہے. اس ملاقات میں شاہ محمود قریشی صاحب عمران خان کے در پر پھر پہنچے ہیں, اور شاہ محمود قریشی کو بھیجنے والے کون ہیں آپ کو پتہ ہے, وہ کہ جو کہہ رہے ہیں کہ اس کو منا لو, اس کو منا لو گے تو شاہ محمود قریشی صاحب آپ کی پارٹی بچ جائے گی. آپشن ایک ہے, تحریک انصاف کو اگر بین نہیں کرنا, تحریک انصاف کو بچانا ہے, چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف مین سٹریم پالیٹکس کا حصہ رہے, تو عمران خان صاحب آئیدر فیس دا میوزک, کیونکہ کل خواجہ آصف صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا تھا ڈیفنس منسٹر نے, اور وہ یہ تھا کہ عمران خان کے خلاف کارروائی کا آغاز ہو گیا ہے. دیکھیے پیٹرن کیا ہے, وہ سب لوگ جن کے خلاف کارروائی انیشیٹ ہوئی ایم پی او کے تحت گرفتار کیا, جب وہ استحکام پاکستان پارٹی میں آ گئے تو ایم پی او کا داغ دھل گیا, اب ان پر کوئی انگلی نہیں اٹھا رہا, ان کے خلاف کوئی بات نہیں کر رہا. عمران خان اگر چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں ہولڈ ہو جائیں یا بیچ کی راہ نکل جائے, بچ جائیں, تو اس کے لیے نمبر ون یہ چیز تو طے ہو گئی ہے کہ عمران خان اگلا انتخاب جب بھی ہوگا وہ لڑ نہیں سکیں گے, وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے. یہ عمران خان کو بھی اندازہ ہے. لیکن کیا پارٹی رکے گی, رہے گی, ان کے لوگ انٹیکٹ رہیں گے, نہیں رہیں گے, یہ منحصر ہے اس بات پہ کہ عمران خان خود سائیڈ لائن ہو کے کہیں کہ میری پارٹی کی قیادت شاہ محمود قریشی کرے گا. پلان یہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہوئے جتنے لوگ ہیں ان کو یہ کہہ کر لایا گیا ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے, یہ ایک میک شفٹ ارینجمنٹ ہے, یہ انٹرم ہے, یہ ایک ٹرانزٹ ہے. جیسے ٹرانزٹ آ جاتا ہے نا کہ آپ نے یہاں تھوڑی دیر کے رکنا ہے, لٹیروں نے رستوں میں شمع جلائی, مسافر یہ سمجھے کہ منزل یہی ہے, منزل یہ نہیں ہے. منزل آپ کی تحریک انصاف ہی ہے, آپ نے وہیں جانا ہے. اسی لیے پارٹی رجسٹر نہیں کرائی, اسی لیے پارٹی پرچم رجسٹر نہیں ہے, اسی لیے کوئی ویژن اور مشن پہ بات نہیں ہو رہی, کام مجلت میں ہو رہا ہے. جتنے ناراض لوگ ہیں, جتنے روٹھے ہوئے ہیں, منحرفین ہیں, سب کو اٹھا کے واپس تحریک انصاف میں لایا جائے. وہاں پہ ارینجمنٹ ہو کہ شاہ محمود قریشی لیڈ کرے گا. جہانگیر ترین کا کیا رول ہوگا, جہانگیر ترین ویسے بھی ڈسکوالیفائڈ ہے, پریکٹیکل پالیٹکس میں نہیں آ سکتے. پھر ادھر سے پرویز خٹک کے ساتھ بھی 40-50 لوگ ہیں. اطلاعات یہ ہے کہ دھڑا بندی نہیں ہوگی, بلکہ ان سب کو لے جا کے ایک پارٹی کے اندر شامل کرایا جائے گا جس کا نام پاکستان تحریک انصاف ہے. لیکن اس پاکستان تحریک انصاف کی قیادت عمران خان نہیں کر رہے ہوں گے. یعنی پریکٹیکلی مائنس عمران خان کرنا مقصود ہے. اسی کے لیے تمام ریہرسلز ہو رہی ہے, اسی فلم کی شوٹنگ چل رہی ہے, اور اسی دوران جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ مختلف سینز آتے ہیں, ایکسائٹمنٹ بھی بڑھ جاتی ہے, پھر نیچے مان پڑ جاتی ہے. الٹیمیٹلی اس کا جو ڈراپ سین ہے, اگر اسی طرح سموتھلی چیزیں چلتی ہیں جیسی آج کی گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, اگر عمران خان مان جاتا ہے تو ان سب لوگوں کو الٹیمیٹلی پی ٹی آئی میں آنا ہے. اگر نہیں ہوتا, چیزیں سموتھلی نہیں چلتی, اف اینی تھنگ گوز رانگ, تو پھر استحکام پاکستان پارٹی کی رجسٹریشن ہوگی, پھر پارٹی پرچم رجسٹر ہوگا, پھر جہانگیر ترین پر ڈسکوالیفیکیشن کی جو نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے وہ ریموو ہوگی. اگر اس میں کوئی تھوڑی سی دیر ہوتی ہے تو پھر آپ سمجھ لیجئے گا کہ انتخابات اس سال نہیں ہوں گے, پھر انتخابات اگلے سال ہوں گے, اگلے سال کے پہلے کوارٹر میں, پھر ابھی الیکشنز نہیں ہوں گے. تو آنے والے 2 سے 3 روز بڑے امپورٹنٹ ہے یہ انفولڈ ہونے میں کہ ان لوگوں نے جانا کہاں ہے. اگر جلدی چلے جاتے ہیں اور وہ شخص مان جاتا ہے, اپنی ضد اور انا کے گھوڑے سے نیچے اتر آتا ہے, پھر تو چیزیں سموتھ ہوں گی اور الیکشنز ہو جائیں گے. نہیں ہوں گی تو پھر تھوڑا سا وقت درکار ہوگا, پھر کارروائی ہوگی, پھر عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی بھی ہوں گے, ملٹری کورٹ کے اندر بھی ان کا ٹرائل ہوگا, اور پھر انتخابات تھوڑے سے پرولونگ ہوں گے, ڈیلے ہوں گے, اور پھر اگلے سال کے پہلے کوارٹر میں ہوں گے. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.